बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, पूरी कायनात में हजरत यूसुफ का हुस्न मशहूर है। हजरत यूसुफ कितने खूबसूरत थे, इसका सबसे बेहतर जवाब तो हजरत जुलेखा ही दे सकती हैं। अलबत्ता इतना बयान किया गया है कि जब बीबी जुलेखा पर हजरत यूसुफ के हवाले से जनाने मिस्र की मलामत हद से ज्यादा बढ़ गई तो बीबी जुलेखा ने एक शाहाना दावत का इह्तिमाम किया, जिसमें अशराफे मिस्र की उन 40 औरतों को मदऊ किया गया जिन्होंने बीबी जुलेखा पर तानो मलामत की थी। बीबी जुलेखा ने उन औरतों के लिए नहायत आरामदेह तख्त लगवाए, जिन पर वो बहुत इज्जत और आराम से तकिए लगाकर बैठी। फिर दस्तरखान बिछाए गए और उस पर तरह तरह के खाने और मेवे चुने गए। बीबी जुलेखा ने उनमें से हर एक को एक एक छुरी दी ताकि वो उससे खाने के लिए गोश्त और फल काट सके। फिर बीबी जुलेखा ने हजरत यूसुफ से इस महफिल में आने की फरमाइश की। पहले तो आपने उससे इनकार किया, लेकिन जब इसरार ज्यादा हुआ तो जुलेखा की मुखालफत के अंदेशे से आपको आना ही पड़ा। जब औरतों ने हजरत यूसुफ को देखा तो उनकी बड़ाई पुकार उठी। उन्होंने इस बेपनाह हुस्न के साथ नबूवत और रिसालत के अनवार, आजिज़ी व इंकिसारी के आसार, शाहाना हैबत व इक़्तिदार और मलाकुती जलवे देखे तो ताज्जुब में आ गईं। आपके हुस्न व जमाल ने ऐसा दीवाना किया कि उन औरतों पर खुद फरामोशी तारी हो गई और उनके हुस्न व जमाल में गुम होकर फल काटते हुए अपने हाथ काट लिए और हाथ कटने की तकलीफ का असलन एहसास ना हुआ। वो पुकार उठी, बाहुदा ये कोई इंसान नहीं है कि ऐसा हुस्न व जमाल इंसानों में पाया ही नहीं जाता। ये हजरत यूसुफ के हुस्न का जिक्र था। मगर ठहरिए, अभी आलम अफरोज जमाल यानी फख्रे यूसुफ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्ने लाजवाल का जिक्र बाकी है। अलामा अहमद सावी के बकौल हजरत यूसुफ को हुस्न का एक हिस्सा अता किया गया था, जबकि मोहम्मद मुस्तफ़ा को अल्लाह करीम ने कामिल हुस्न अता कर दिया था। यानी हजरत यूसुफ के मुकाबला में आपको हुस्न के 3 हिस्से ज्यादा अता किए गए थे। अल्लाह ने आपको हुस्ने कामिल अता करके आपके हुस्न जमाल को अपने जलाल के पर्दों में छुपा दिया था, वरना हकीकत यही है कि सरकारे दो आलम इस कदर वजी और हसीनो जमील थे कि इंसानी आंख आपके हुस्न की ताब ही नहीं ला सकती थी। अगरचे अल्लाह करीम ने बीबी आमिना के गोशाए जिगर को अपने जलाल के 70 पर्दों में छुपा दिया था, मगर इसके बावजूद आपके हुस्न जमाल की हैबत और वजाहत का ये आलम था कि लोग आपकी तरफ नजर ना उठा सकते थे। जैसा कि शुमाइले तिर्मिज़ी में बयान किया गया है कि अल्लाह ताला ने हर नबी को खूबसूरत चेहरे और बेहतरीन आवाज वाला बनाकर मबऊस फरमाया, और तुम्हारा नबी उन सब में सबसे ज्यादा खूबसूरत चेहरे, सबसे अच्छी आवाज और अपने औसाफ़े हमीदा में सबसे ज्यादा बुलंदो बाला है। अलामा करतबी ने भी लिखा है कि अल्लाह ने हमारे सामने जनाबे रसूल खुदा का पूरा हुस्न जाहिर नहीं फरमाया। अगर अल्लाह ताला आपका पूरा हुस्न जाहिर फरमा देते तो हमारी आंखें आपको देखने की ताकत ही न रखती। हजरत यूसुफ का हुस्न देखकर औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली थी। अगर वो आपका हुस्न जमाल देख लेती तो अपने दिल ही काट लेती। मोतबर किताबों में दर्ज है कि अल्लाह ताला ने हुजूर के चेहरा पुर नूर पर 70 हिजाब लगा रखे हैं।
اگر ایک حجاب ہٹا دیا جائے تو دیکھنے والوں کو آپ کا حسن و جمال دیکھنے کی تاب ہی نہ رہے۔ کتاب مستدرک حاکم میں جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرخ جوڑا پہنے چاندنی رات میں دیکھا۔ میں کبھی چاند کو دیکھتا، کبھی آپ کے چہرہ انور پر نظر ڈالتا۔ بالآخر اس فیصلے پر پہنچا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاند سے کہیں زیادہ حسین ہے۔ مسند احمد بن حنبل میں بھی حضرت جابر بن سمرہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ کی آنکھیں سرمگی تھی، تم دیکھتے تو کہتے کہ آپ نے آنکھوں میں سرما لگا رکھا ہے، حالانکہ سرما نہ لگا ہوتا۔ کتاب جمع الوسائل میں ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کے روشن جمال اور نورانی کمال کو اصحاب کی نگاہوں سے پوشیدہ رکھا گیا تھا۔ اگر آپ کا حسن پوری آب و تاب سے جلوہ فگن ہوتا تو صحابہ کرام کو آپ کے پر نور چہرے کی طرف دیکھنے کی طاقت ہی نہ ہوتی۔ اسی طرح کتاب دلائل النبوہ میں سرکار دو جہاں کے حسن و جمال کی تفصیل میں بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ کی گردن بہت ہی خوبصورت، حسین اور معتدل تھی، نہ زیادہ لمبی اور نہ چھوٹی تھی۔ اس کا وہ حصہ جو دھوپ اور ہوا میں کھلا رہتا تھا وہ اس قدر چمکدار تھا گویا چاندی کی سراہی میں سونے کی آمیزش کی گئی ہو۔ آپ کا نورانی سینہ مبارک کشادہ اور شفاف تھا، صاف اور ہموار شیشے کی طرح سفید، اور آپ کی جلد 14ویں کے چاند کی طرح سے زوفشاں ہوتی تھی۔ بی بی ام محبت نے آپ کے اوصاف بیان کرتے ہوئے فرمایا، میں نے ایک ایسا شخص دیکھا جس کا حسن نمایاں اور چہرہ نہایت حشاش بشاش اور خوبصورت تھا، اور اخلاق بے مثال تھے۔ نہ رنگ کی زیادہ سفیدی انہیں معیوب بنا رہی تھی اور نہ گردن اور سر کا پتلا ہونا ان میں نقص پیدا کر رہا تھا۔ وہ بہت خوبرو اور حسین تھے، آنکھیں سیاہ بڑی بڑی اور پلکیں لمبی تھیں، ان کی آواز گونجدار تھی، سیاہ چشموں سرمگی، دونوں ابرو کمان کی طرح باریک اور ملے ہوئے تھے، بالوں کی سیاہی خوب تیز تھی، گردن چمکدار اور ریشے مبارک گنی تھی۔ جب آقا کریم خاموش ہوتے تو پروقار ہوتے، اور جب گفتگو فرماتے تو چہرہ اقدس پر نور اور بارونق ہوتا۔ آپ کی زبان سے الفاظ ایسے ادا ہوتے گویا موتی جھڑ رہے ہوتے، گفتگو واضح ہوتی، نہ بے فائدہ ہوتی نہ بیہودہ۔ ان کے ساتھی ان کے گرد حلقہ بنائے ہوئے رہتے تھے، جب آپ کچھ فرماتے تو وہ ہمدم گوش ہو کر سنتے، دور سے دیکھنے پر سب سے زیادہ باروق اور جمیل نظر آتے، قریب سے دیکھیں تو سب سے زیادہ خوبرو، شیریں گفتار اور حسین دکھائی دیتے۔ قد درمیانہ تھا، نہ اتنا طویل تھا کہ آنکھوں کو برا لگے اور نہ اتنا پست کہ نظروں کو معیوب لگے۔ بے شک حضرت یوسف بہت زیادہ حسین تھے، مگر آقا علیہ السلام کا حسن و جمال ایسا ہی تھا کہ دیکھنے والے آپ کو فخر یوسف کہہ کر پکار اٹھتے تھے۔ اللہ کریم ہمارا شمار صحیح معنوں میں عاشقان رسول میں فرمائے اور ان کی شفاعت عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔